ख़वातीन और हज़रात, अल्लाह ताला ने अपने कलाम की तलावत पर नेकियां रखी हैं। यानी कि अगर कोई शख्स कुरान मजीद की तलावत करता है तो उसे हर एक हर्फ पर 10 नेकियां मिलती हैं। इसी तरह कुरान मजीद की कुछ सूरतें ऐसी भी हैं जिनकी तलावत की जाए, उनका वजीफा किया जाए तो पूरे कुरान की तलावत का सवाब मिलता है। दोस्तों, कुरान मजीद की सूरतों के हवाले से देखा जाए तो बेशुमार सूरतें मौजूद हैं, लेकिन एक ऐसी सूरत भी है जिसको पढ़ लेने से पूरे कुरान का सवाब मिलता है और वो सूरत सूरह इखलास है। सूरह इखलास का वजीफा करने वालों को जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी मिल जाती है और उसे जानकर इंसान हैरान रह जाता है। कुरान मजीद अल्लाह ताला की किताब है जो उसने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की है और ये क़यामत के दिन तक इसी तरह मौजूद रहेगी। इसमें अल्लाह ताला ने हमें बता दिया कि हमारी जिंदगी का मकसद क्या है। अल्लाह ताला के कलाम में बहुत सी फजीलत मौजूद है और उसकी तलावत करके हम अपनी दुनिया और आखिरत को कामयाब बना सकते हैं। उस पे अमल करके हम अपनी जिंदगी अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीके के मुताबिक गुजार सकते हैं। ख़वातीन और हज़रात, अल्लाह को मोहसिन और मुखलिस लोग बेहद पसंद है। यही वो लोग हैं जिनकी दुआओं में बरकत होती है और मुस्तजाब होती है। मैंने बहुत से ऐसे लोग देखे हैं और ऐसा मुशाहिदा भी किया है जो लोग अल्लाह से खलूस नियत से मांगते हैं और अल्लाह ताला उन लोगों को वो तमाम चीजें फराहम भी करते हैं। हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला से जो मांगे उसका तरीका जान लें, क्योंकि हर चीज को मांगने का एक तरीका होता है और उस पर अमल करके इंसान बेशुमार किस्म के फवायद हासिल कर सकता है। आज इस वीडियो में हम आपको सूरह इखलास के बारे में ही बताने जा रहे हैं कि ये छोटी सी सूरत कितनी ज्यादा अहमियत रखती है और इसकी वजीफा करने पर इंसान को क्या क्या चीजें हासिल हो सकती हैं। मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले यहाँ पर हम आपको एक याद दहानी करवाना अपना फर्ज समझते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। ख़वातीन और हज़रात, आपको बताते चलें कि इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोगों को देखा गया है जो सूरह इखलास का जिक्र करते हैं और उसकी वजह से उनके मसाइल बहुत जल्दी हल हो जाते हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो लोग रोजाना 300 बार सूरह इखलास 40 रोज तक पढ़ते हैं, पाकीज़गी कायम रखते हैं, उनमें बुजुर्गी पैदा हो जाती है और अपने शोबे में कामयाब तरीन होते हैं। एक बार मैंने एक बैंक ऑफिसर को अमल करते हुए देखा और करने के लिए उसे कहा तो उस वक्त वो काफी अताप में था। उसके बकौल अभी उसने 3 दिन ही ये वजीफा किया था कि उसके तमाम मसाइल हल हो गए थे। एक तालिब इल्म कहता है जो इम्तिहान में इस वजीफे पे अमल करके फर्स्ट आ गया था और उससे पहले उसे बहुत सी मुश्किलात का सामना रहता था। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो शख्स इस पूरी सूरत को 10 मर्तबा पढ़ लेगा अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक महल तामीर कर देंगे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर तो हम बहुत से महल बनवाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे भी ज्यादा और उससे भी अच्छा देने वाला है। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको बताएं कि सूरह इखलास पढ़ने वालों से बीमारियां दूर हो जाती हैं और अदावतों से वो महफूज रहते हैं। मियाँ बीवी में मोहब्बत बढ़ जाती है, रिश्तों में इखलास पैदा हो जाता है और मंदा चल रहा हो तो तमाम कारोबार जो है वो बेहतर हो जाते हैं, कारोबार के हालात तब्दील हो जाते हैं। सूरह इखलास का वजीफा करने से इंसान अपनी जिंदगी में बहुत बड़ी कामयाबियां हासिल कर सकता है और इसलिए आपको चाहिए कि आप सूरह इखलास का ज्यादा से ज्यादा वजीफा किया करें। इससे आपको बहुत से फवायद हासिल हो सकते हैं। अगर कोई मुसलमान कुरान पढ़ना नहीं जानता तो सबसे पहले उसे कुरान पाक पढ़ना जरूर सीखना चाहिए और अपनी जिंदगी का उसे मिशन बना लेना चाहिए कि वो कुरान पाक देखकर पढ़ना नहीं जानता, तब तक वो सूरह इखलास याद कर ले, क्योंकि आज हमारा खास वजीफा सूरह इखलास का वजीफा ही है जिसके बेशुमार किस्म के फवायद हैं। ये सूरह अल्फाज में तो छोटी लेकिन फजाइल में पहाड़ों से भी ज्यादा वज़नी है। ये सूरत अल्लाह ताला की तौहीद बयान करती है। इस सूरत को 3 मर्तबा पढ़ने से एक कुरान पाक का सवाब मिलता है। तो इसके लिए अगर कोई मुसलमान कुरान पाक नहीं पढ़ता तो उसे चाहिए इसको लाजमी पढ़ लिया करे और यकीनी तौर पर हर मुसलमान को ये सूरत याद होती है। दोस्तों, कुरान पाक पढ़ना और उसको दूसरों को सिखाना एक बहुत सवाब का काम है और इसी तरह अच्छी बात दूसरों तक पहुंचाना भी एक सदका जारिया है।
روزانہ باوضو ہو کر سورہ اخلاص پڑھنے سے بہت سے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں اور 200 بار پڑھنے سے 9 فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ 300 غضب کے دروازے بند کر دیتا ہے، مثلا دشمنی، قہر، فتنہ، ناراضگی اور یہ تمام چیزیں جو بھی آپ کی زندگی میں چل رہی ہیں وہ تمام چیزیں بند ہو جاتی ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انسان سے نعمتوں کو چھین لیتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں تو غضب کے دروازے اللہ تعالیٰ بند کر دیں گے، تو انسان پر رحمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ 200 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کے یہ فائدے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر 300 رحمت کے دروازے کھول دیتے ہیں، رحمتیں ہی رحمتیں برستی ہیں۔ اس کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ 300 رزق کے دروازے کھول دے گا۔ آج کل ہر شخص روزی کی پریشانی، رزق کی پریشانی، نوکری کی پریشانی میں مبتلا ہے، اسے چاہیے کہ اس سورت کا ورد ضرور کرے۔ اس لیے روزانہ 200 مرتبہ سورہ اخلاص باوضو ہو کر پڑھے، اللہ تعالیٰ غیب سے رزق عطا فرمائیں گے۔ ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کہاں سے رزق عطا کر رہے ہیں اور کہاں کہاں سے اللہ تعالیٰ رزق کی بارش برسا رہے ہیں۔ اور اس کا چوتھا فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک اپنے علم سے آپ کو علم دیں گے، صبر اور سمجھ بھی دیں گے۔ اس لیے جو طالب علم ہیں، استاد ہیں، ان کے لیے یہ وظیفہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے اور انہیں اس کا ورد زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے کہ اس کا وظیفہ کرنے سے 60 سے زائد مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اور اس کا چھٹا فائدہ یہ ہے کہ 50 سال کے گناہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے۔ اور ساتواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک جنت میں بنگلے عطا فرمائیں گے اور ہر بنگلے کے 70 دروازے ہوں گے۔ دوستو یہ بہت ہی مختصر سا وظیفہ ہے، اس کو ضرور کریں۔ اور 8واں اس کا فائدہ یہ ہے کہ 2000 رکعت نفل پڑھنے کا فائدہ ہوگا۔ اور آخری جو فائدہ اس میں بتائیں وہ یہ ہے کہ جب بھی وہ انسان مرے گا تو جنازے میں 1,10,000 فرشتے شمولیت کریں گے۔ انشاءاللہ اسی طرح وظیفے جو ہیں ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے، اور آپ کا یہ کام ہے کہ ان وظیفوں کو آگے تک پہنچائیں اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ ویسے تو قرآن مجید پورا ہی اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا ہے اور ہمارے لیے کیا گیا ہے تاکہ ہم اس سے سیکھیں، اور اس میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ کیا چیز ہمارے لیے بہتر ہے اور کیا چیز ہمارے لیے بہتر نہیں ہے۔ سورہ اخلاص کو پڑھنے سے بہت سے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں، اس کے بارے میں انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ مختصر سی آیات انسان کی زندگی کس طرح سے تبدیل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی زندگی میں رزق کی کمی ہے تو آپ فوری طور پر اس کا وظیفہ شروع کر دیں، اور ایسا کرنے سے آپ کو بہت سے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں۔ دوستو یہ قرآن مجید کی مختصر سی صورت ہے، لیکن اس کے بارے میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی مختلف احادیث میں ہمیں بتا دیا ہے کہ اس کی کیا اہمیت ہے اور اس کو پڑھنے سے کس طرح کے فوائد ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک شخص کو ایک لشکر میں روانہ کیا اور وہ اپنے ساتھیوں کو نماز پڑھاتے تو سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانے کے بعد سورہ اخلاص پڑھتے تھے۔ جب لشکر واپس آیا تو لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات ذکر کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا، اس سے پوچھو کہ تم ایسا کیوں کرتے ہو۔ جب لوگوں نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا، یہ سورت رحمن کی صفت ہے اور اس وجہ سے میں اسے پڑھنا پسند کرتا ہوں۔ تاجدار رسالت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسے بتا دو، اللہ تعالیٰ اس سے محبت فرماتا ہے۔ دوستو حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے سید عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ مجھے اس سورت سے بہت محبت ہے۔ ارشاد فرمایا، اس کی محبت تجھے جنت میں داخل کرے گی۔ اسی طرح تفصیل کی کتابوں میں اس کی جو اہمیت ہے اس کو بتایا جاتا ہے، اور یہی چیز ہمارے لیے واضح کی جاتی ہے کہ ہمیں اس کو اپنی زندگی میں شامل کر لینا چاہیے۔ ہم کبھی بھی کہیں پر بیٹھے ہیں تو اس کا وظیفہ کرتے رہیں، اور باوضو ہو کر اگر اس کا وظیفہ کیا جائے تو اس کے بہت سی کرامات ہماری زندگی میں شامل ہو جاتی ہیں، اور اللہ تعالی ہم پر اپنی رحمت برساتا رہتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس سورت کو پڑھتے رہیں، اور قرآن مجید کی تلاوت کرنے پر ہمیں بہت ثواب ملتا ہے۔ جب اس سورت کی ہم تلاوت کرتے ہیں تو ہمیں پورے قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب مل جاتا ہے، تو اور ہمیں کیا چاہیے۔ دوستو اسی طرح سورہ اخلاص کے ساتھ ساتھ کہا جاتا ہے کہ سورہ یاسین بھی کافی زیادہ اہمیت رکھتی ہے، اسے قرآن کا دل بھی قرار دیا جاتا ہے۔ اس کی تلاوت کرنا بھی انسان کے لیے بے حد ضروری ہے، اور بہت سے فوائد اس سے بھی حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ یہ ایسے وظیفے ہیں جو ہم تک پہنچ رہے ہیں، اور مختلف ذریعوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوتے ہوتے آج ہم تک پہنچے ہیں، اور ہم ان پر عمل کر کے اپنی زندگی کو بدل سکتے ہیں۔
उम्मीद है कि आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।